बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शब कदर की इन मुक़द्दस और बबरकत रातों में 6 रकात नफिल नमाज की अदायगी एक अजीम सादत है जिसे आपने बराह रास्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की लातमन्नाही ख़ज़ानों का दरवाज़ा दस्तक देकर खटकाया हुआ। ये वो पुर असर नमाज है जो अर्श इलाही को जंबिश दे देती है और आसमानी फ़रिश्तों को ज़मीन पर उतरने के लिए बेताब मजबूर कर देती है। शब कदर की रात में आप क़याम और सुजूद करते, तिलावत कुरान करते, तस्बीहात में मसरूफ़ रहते हैं। वो सब अपनी जगह। मुस्लिम मगर अब वक्त आ गया है कि इस कायनात के असल शहनशाह के सामने मुकम्मल आजिज़ी के साथ सजदा ज़ेर हो जाएं। ये मखसूस 6 रकात नफिल नमाज शब कदर का वो रूहानी VIP पास है जो आपको बलावास्ता अल्लाह के इंतहाई करीब ले जाता है। कि अगर आज की इस मुबारक रात में भी आपकी पेशानी ज़मीन पर ना टिकी तो याद रखिएगा कि आप इस बदनसीब भिखारी की मानिंद हैं जो महल के दरवाजे तक तो पहुँच गया मगर जब करम का दरवाज़ा खुला तो वह गफलत की नींद सो गया। जो शख्स आज ये 6 रकात नफिल नमाज अदा करने से कासिर रहा वो अपनी बकाया ज़िंदगी काश के पछतावे वाली आग में जलता रहेगा। इस लापरवाही का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपके आने वाले एक मुकम्मल साल के रिस्क, इज़्ज़त और शानदार कामयाबी की फ़ाइल पेंडिंग में रह जाएगी और पूरे साल माशी और तंगी और मोहताजी में गुजारा कर सकता है। लेकिन अगर आज आपने ये 6 रकात नफिल बताए मसनून तरीके से अदा कर लिए तो यकीन मानिए कि पूरा साल आपको किसी और वजीफ़े और हाजत की ज़रूरत नहीं रहेगी। अल्लाह पूरा साल शब कदर की इन मखसूस नफलों का इंतज़ार करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि इनकी बरकत से रिस्क में ऐसे दरवाजे खुलते हैं जहाँ से इंसान का गुमान भी नहीं जाता। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को इतना ज़्यादा नवाजता है कि वो कभी किसी गैर का मोहताज नहीं रहता। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अली शान है कि बंदा अपने रब के सबसे ज़्यादा नज़दीक सजदे की हालत में होता है। बुजुर्गान दीन का तजुर्बा है कि जो शख्स शब कदर में ये 6 रकात नफिल सच्चे दिल और खलूस नीयत से पढ़ता है अल्लाह इसके कारोबार और रोज़गार में ऐसी बरकत डाल देता है जैसे संभालना मुश्किल हो जाता है। अगर आप किसी बीमारी का शिकार हैं या लोग माशरे में आपको वो मकाम और वो इज़्ज़त नहीं देते जिसके आप हकदार हैं तो आज के 6 रकात नफिल पढ़ कर आजमाएँ। अल्लाह आपको कामिल शिफा और बुलंद मुकाम अता फ़रमाएगा और दुनिया आपकी हैरत अंगेज़ कामयाबी और मुशाहिदा करेगी कि तारीख़ में एक ऐसा शख्स का तस्करा मिलता है जो करोड़ों के कर्ज़े के बोझ तले दबा हुआ था। इसने शब कदर की रात में ये 6 रकात नफिल अता किए और सजदे में रो रो कर अपनी 900 करोड़ की परेशानियां अल्लाह के सामने रख दी। वल्लाह माह रमज़ान मुकम्मल होने से पहले ही वो शख्स दुनिया के खुशहाल तरीन लोगों में शामिल हो गया। जो आज ये मौका ज़ाया करेगा वो मेरी नज़र में बड़ा ही महरूम है जिसे शब कदर की रात में इन नफलों की तौफीक मिली लेकिन इसने सुस्ती दिखाई। ये रातें 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रातें हैं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके सदक़े ये पूरी कायनात वजूद में आई है वो ख़ुद भी रमज़ान के आखिरी अशरे की इन ताक रातों में शब कदर को बड़े ज़ौक़ व शौक़ से तलाश फरमाया करते थे। ज़रा तसव्वुर करें कि एक बहुत बड़ा डिजिटल वॉलेट है जिसमें आपका नसीब मुंतकिल। आपने तस्बीह तो पढ़ ली लेकिन इन 6 रकात नफिल के बगैर इसकी चाबी मिलना नामुमकिन है। इसके बगैर दुनिया की कोई क़ुव्वत आपको वो ग़ाइबी ख़जाना नहीं दिलवा सकती। आज इन नफलों से जी चुराएगा इसके लिए रहमत के दरवाजे बंद रह सकते हैं और वो उम्र भर नाकामी का रोना रोएगा। क्या आप वाकई ही इस हसरत का हिस्सा बनना चाहते हैं कि आप भी इस अजीम रात में गफलत बरत कर दुनिया के कामों में मगन रहना चाहते हैं? अगर ऐसा है तो ये बदकिस्मती की इंतहा है। शब कदर की फजीलत किसी आम रात जैसी नहीं बल्कि ये वो रात है जिसमें कायनात की तकदीरें ज़ार नौ लिखी जाती है। अल्लाह ने इस 1000 महीनों से बेहतर करार दिया है। यानी आपकी एक रात की मुखलिसाना इबादत 83 साल और 4 माह के मुसलसल इबादत से भी ज़्यादा वज़नी और कीमती और कुरान पाक गवाही देता है कि लैलतुल क़द्र ये नूरानी राज है जो सिर्फ़ इनके लिए है जो बेदार हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इस रात की बरकतों से महरूम रहा वो गोया तमाम भलाइयों से दूर रहेगा। अगर आज आप मखसूस दुनियावी मसरूफियात की वजह से इन नफलों को ना पढ़ सके तो आपने अपनी ज़िंदगी के 1000 दिनों को इबादत का सवाब ज़ाया कर दिया। ये कितनी बड़ी महरूमी है कि ख़जाना सामने हो और आपकी आंखें मूंद लें। इसी रात पूरे साल का रिस्क, नसीब, औलाद के फैसले, कारोबार की तरक्की के फरमान जारी होते हैं। हदीस में है कि इस रात ज़मीन पर फरिश्तों की तादाद इतनी ज़्यादा होती है कि वो कंकरों से भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और इनके सरदार हज़रत जिब्राहील अलैहिस्सलाम खुद ज़मीन पर जलवा अफरोज़ होते हैं। आज की रात हर दुआ करने वाले को मुस्तजब दावत बना दिया जाता है। यानी इसकी ज़बान से निकला हर लफ्ज़ बारगाह इलाही में शर्फ़ कबूलियत पाता है। रवायत में आता है कि 4 लोगों की इस रात बख्शिश नहीं होती: शराब का आदी, वालदैन का नाफरमान, कता रहमी करने वाला और दिल में कीना रखने वाला। अगर आप तौबा करके ये नफिल पढ़ते तो अंदेशा है कि नाम इन लोगों में ना आ जाए जिन पर नज़र करम नहीं होती। ज़रा सोचिए कि एक गरीब को 900 करोड़ की लॉटरी का टिकट मिले लेकिन कैश कराने का वक्त सिर्फ आज की रात हो और वो ये 6 रकात नफिल वो टिकट कैश कराने का ज़रिया हो। अगर वो सुस्ती करे तो सुबह वो टिकट महज रद्दी का कागज़ होगा। जो आज इन नफलों को मामूली समझेगा वो कल रोज़े महशर दूसरों की बुलंद दर्जात देख कर अपने हाथ काटेगा कि काश मैंने वो 6 सजदे कर लिए होते। ए अल्लाह वालों, यही वो कीमती घड़ी है। शब कदर को तलाश करें और तमाम ताकरातों में ये अमल करें जो इसे पा लेता है वो दुनिया और आखिरत में कामयाब तरीन इंसान बन जाता है।
میں آج ان 6 رکعت نفل کے ساتھ آپ کو 3 ایسے پوشیدہ راز بتاؤں گی جو آپ کی زندگی بدل دیں گے۔ جو تیسرا راز تو اتنا طاقتور ہے کہ آپ تنگ رہ جائیں گے کہ یہ ہمیں پہلے کیوں نہیں معلوم ہوا۔ آج میں آپ کو کامیابی کی وہ تمام چابیاں سونپ دوں گی جن سے ہر بندہ دروازہ کھول سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ آپ طریقہ سماعت فرمائیں کہ 6 رکعت نفل کیسے پڑھنے ہیں۔ عشاء یا تراویح کے بعد سحری تک کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے۔ یہ عرش الہی کا خزانہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی بے بسی کا اعتراف کر رہے ہیں کہ اللہ کی مدد کے بغیر نہ گناہوں سے بچنے کی طاقت ہے نہ نیکی کی ہمت ہے۔ اگر آج آپ کے اندر یہ عاجزی نہ آئی تو آپ اپنی چالاکیوں پر اترتے رہے تو اللہ آپ کو آپ کے اپنے حال پر چھوڑ دے گا۔ جس کا حامی اللہ نہ ہوگا کوئی اور نہیں بچا سکتا۔ یہ کلمہ عرش اٹھانے والے فرشتوں کی طاقت ہے۔ کیا یہ آپ کے قرضوں اور بیماریوں کا بوجھ ختم نہیں کر سکتا؟ یہ کلمہ 99 بیماریوں کی دوا ہے جس میں سب سے چھوٹی بیماری غم ہے۔ یہ غموں سے چھٹکارے کی رات ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ وہ پاورفل کنیکشن ہے جو آپ کو کائنات کے اصل پاور ہاؤس سے جوڑتا ہے۔ اگر آج یہ کنیکشن نہ جڑا تو کل آپ کو کہیں اور سے چارجنگ نہیں ملے گی۔ اس کلمہ طیب کو روتے ہوئے اور ندامت کے ساتھ پڑھیں۔ اگر توبہ قبول ہو گئی تو آپ بازی جیت جائیں گے۔ اس آیت مبارک کو انگلی یا تسبیح پر 100 بار پڑھیں اور یاد رکھیے کہ جبرائیل علیہ السلام آپ کی دعائیں اللہ تک پہنچا رہے ہیں۔ ابھی کمنٹ میں الحمدللہ لکھ کر اسے توفیق کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد باری ہے اللہ کی پسندیدہ تسبیح کی جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ یہ رحمان کو بہت محبوب ہے، یعنی کہ سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ یہ وہ ورد عرش کے خزانوں کا وہ خاص دروازہ ہے جو صرف ثنا اور خوانوں کے لیے کھلتا ہے۔ اگر آج آپ کی زبان سے یہ ذکر سے خاموش رہی تو آپ اس شخص کی طرح ہیں جو سخی کے پاس تو گیا مگر اس کا شکریہ ادا نہ کیا۔ اس کی برکت سے آپ اللہ کے اس خاص محبت کے دائرے میں آ جائیں گے جہاں مانگنے سے پہلے عطا کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ نیت کریں گے کہ میں یہ وظیفہ ضرور پڑھوں گا یا پڑھوں گی کیونکہ نیت ہی بعض اوقات تقدیر بدل دیتی ہے۔ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ یہ 2 کلمے زبان پر ہلکے ہیں لیکن میزان پر بہت بھاری ہیں۔ مفسرین کہتے ہیں کہ اسے ایک بار کہنے پر جنت میں سونے کے تنا والا کھجور کا درخت لگ جاتا ہے۔ یہ تسبیح گناہوں کے سمندر کی جھاگ کی طرح مٹا دیتی ہے۔ یہ کامیابی کا دوسرا بڑا راز ہے۔ تصور کریں کہ کسی بڑے مالک کی تعریف کرنے پر وہ آپ کو اپنا پارٹنر بنا لے۔ یہ تسبیح اللہ کی رحمت کی وہ ماسٹر کی ہے۔ اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرا بندہ میری برائی کر رہا ہے، میری بڑائی کر رہا ہے، اب اسے جو مانگے وہ دے۔ اس تسبیح کو آپ نے پوری توجہ کے ساتھ 313 بار پڑھنا ہے۔ تعداد میں کمی نہ کریں کیونکہ یہ روحانی راز ہے۔ اب وقت ہے ان 6 رکعت نفل کے طریقہ سمجھنے کا کہ عشاء کے بعد یہ تہجد کے وقت سحری سے پہلے یہ نفل آپ کے بنجر تقدیر کو لہلا سکتا ہے۔ یہ وہ سجدہ ہے جو عرش کے پہیوں کو ہلا دیتا ہے۔ یہ نفل اللہ کے قریب کا VIP ذریعہ ہے۔ اگر آج بھی توفیق نہ ملی تو آپ اپنی کامیابی کے خود دشمن ہیں۔ یہ 6 نفل 2 کر کے پڑھنے سے پہلے 2 نفل حاجت کے لیے، دوسرے 2 عمر درازی کے لیے اور آخری 2 پسندیدہ نصیب تو تقدیر کے لیے ہے۔ طریقہ غور سے سنیے۔ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت کریں۔ پہلے رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص اور دوسری رکعت میں 3 بار سورہ قدر پڑھیں۔ رکوع اور سجود خوب لمبے کریں۔ سلام کے بعد وہیں بیٹھ کر 11 بار یا ذوالجلال والاکرام پڑھیں۔ انشاءاللہ سلام پھیرنے سے پہلے حاجت پوری ہوگی۔ پھر 2 رکعت نفل عمر درازی کے لیے کھڑے ہوں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص اور دوسری رکعت میں 11 بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ سلام کے بعد 11 بار الحمدللہ کہیں۔ آخری 2 نفل اپنی پسند کے نصیب کے لیے پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص اور دوسری رکعت میں 3 بار سورہ قدر اور 3 بار سورہ کوثر پڑھیں۔ سورہ کوثر آپ کو حاسدین، جادو اور دشمنوں سے محفوظ رکھے گی۔ یہی عمل مکمل ہوا۔ لیکن کامیابی کا تیسرا راز یہ ہے کہ عمل کے بعد فوراً مصلی سے نہ اٹھیں بلکہ ہاتھ اٹھا کر سجدے میں جا کر خوب گڑ گڑا کر یہ انعام لینے کا وقت ہے۔ اے اللہ، جو بھی اس دعا میں شریک ہیں ان کی جائز حاجات پوری فرما۔ جو آمین لکھ رہے ہیں انہیں شب قدر کی برکتوں سے مالا مال کرتے۔ ہم سب پر اپنا خاص کرم فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے نیک کام میں حصہ لیتے ہوئے ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں کم سے کم اللہ تعالیٰ کے 99 صفاتی ناموں میں سے ایک نام عقیدت کے ساتھ ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی اصلاحی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔